नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक में खुश आमदेद। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है याज़मीर साहब, सलमान गनी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी और खावर खुमन इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद है, और मैं हूँ सैयद आयशा नाज। जैसे कि आपने मोन्टाज में भी देखा, इस हुकूमत ने पाकिस्तानियों से लूटे गए 200 अरब डॉलर्स बैरूनी बैंकों से पाकिस्तान लाना थे, लेकिन ऐसे में $1 बिलियन अकाउंट के बारे में इस गवर्नमेंट को पता चला और फिर $29 मिलियन उस खोज में गवा दिए गए। ये रकम इससे ज़्यादा भी हो सकती है, क्योंकि अभी भी ब्रॉडशीट जो है वो उसको परसू करी है केस को। साथ साथ कुछ 10%, 20% कट कमीशन की गूंज भी हमारे सियासत में है। जो CEO ब्रॉडशीट है कावे मौसवी, वो हमारी स्क्रीन्स पर, हमारे मीडिया की स्क्रीन्स पर नमूदार हो रहे हैं, और नैब को फ्रॉड करार देने के अलावा बहुत से और इंकशाफात भी कर रहे हैं। बहरहाल ये कहानी अब शुरू नहीं हुई, ये सन 2000 से शुरू हुई, जब जनरल मुशर्रफ और जनरल अमजद इसका किरदार थे, लेकिन उसके बाद ये बढ़ते बढ़ते यहाँ तक आन पहुँची। हम ये तयन करने की कोशिश करेंगे कि इसका ब्रॉडर पर्सपेक्टिव है क्या, या सब ये दास्तान क्या है और इससे हमें क्या मिला। ये दास्तान क्या है जी? ये FIR रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, हमारी कौम के ख़िलाफ़ है, कि हमें बेवकूफ़ बनाना बहैसियत कौम और हमारे अकाबरीन को बेवकूफ़ बनाना सबसे आसान चीज़ है। ये ब्रॉडशीट कंपनी है क्या चीज़, और ये जो साहब हैं मूसवी, ये हैं कौन? किसी को पता है कि अता पता क्या है इनका? कहाँ से आए, कहाँ से चुने गए? उस वक्त की हुकूमत इनकी सर्विसेज एंगेज करती है, एक ऐसी कंपनी की जो वजूद ही नहीं था उसका। 6 माह पहले वजूद में आई थी, जब जनरल मुशर्रफ ने इनको हायर किया। हायर किया किस बिना पे कि वो चाहते, हाँ। और जब आपने हायर कर लिया, इसकी कारकर्दगी क्या थी? ये 1 पैसे की, 1 धेले की खोज लगा सका है? वो कहते हैं हमने लगा के पाकिस्तानी गवर्नमेंट को बता दिया। वो तो कहते हैं ना, वो तो कहते हैं। इनकी सर्विसेज को टर्मिनेट कर दिया गया 2003 में। जी बिल्कुल, उस वक्त हुकूमत टर्मिनेट कर दिया गया। पहले तो उस हुकूमत से पूछा जाए कि आपने किस बिना पे ये जो जेम्स बॉन्ड है इनको आपने हायर किया था। फिर जेम्स बॉन्ड ने क्या मतलब क्या खोज लगाई, क्या निकाला, फिर आपने इनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म किया। और आप इतने लायक हैं कि आप सही कानूनी तरीके से बिना वो कर सकें। और वो जो कंपनी जिसकी किताबों में एक भी अचीवमेंट नहीं है, 1 पैसे की अचीवमेंट नहीं है, आज वो उन्होंने पाकिस्तान वो हाई कोर्ट से, वहाँ लंदन हाई कोर्ट से इतना बड़ा जुर्माना, और हमें कुछ और वो पाकिस्तानी जो अकाउंट्स हैं वो एम्बेसी के, हाई कमीशन के, उनको सीज कर ले कि आप पैसे दें। मतलब मजबूर हम हो गए। दिसंबर में अदायगी हुई। किसी को पता ही नहीं है इस कंपनी के बारे में। ना कोई नैब वाले तब बता रहे हैं, ना कोई जनरल अमजद बता रहे हैं, ना कोई और बता रहा है। और वो बैठ के आज सबसे बड़े प्रधान पाकिस्तान में वो बन गए हैं। फलाने ने कमीशन मांगा था, फलाने ने ये किया था, फलाना झूठा है। फलाने ने कहा था कि नवाज शरीफ ने कहा था, नवाज शरीफ के बिहाफ पे एक आदमी आया था जिसने कहा था कि वो सारे उनके खिलाफ केसेस बंद करने, $25 मिलियन। देखिए, रेकॉर्ड एक का आप एक एग्रीमेंट करते हैं, आपको पता ही नहीं कौन करता है, और $5 बिलियन का आप पे जुर्माना आयद हो जाता है। आपके जो कश्मीर के पानी है उसके बारे में होता है, हर केस आप हार जाते हैं, किशन गंगा का हो या जिसका भी हो। और अपनी हमने 4 मरले की या 10 मरले की या 1 कैनाल का प्लॉट लेना और डिफेंस में कहीं और, उसका तो हम ऐसे छानबीन करते हैं, दिन रात करते। ये तो साबित ब्रॉडशीट का केस कर रहा है कि ये जो एंटिटी है जिसका नाम पाकिस्तान है, इसको लूटो, इसको बर्बाद करो। उन नैब के उस जमाने के लोगों से पूछा जाए कि इनके क्रेडेंशियल्स क्या थे। ये जो मूसवी को आपने हायर किया, क्यों किया, किस बुनियाद पे किया, क्या किस बुनियाद पे किया? मुशर्रफ के जो थे नेक नाम जर्नैल जनरल अमजद, हमारे लॉरेंस कॉलेज के पढ़े हुए हैं, हमसे 1 साल सीनियर थे, नेक नाम आदमी है, पर कोई उनसे पूछे तो सही। और यार इस मूसवी को, ये जो शॉन कॉनरी है, ये जो जेम्स बॉन्ड है, इसको आपने किया कि किस बात पे किया? और तब से लेके आज तक 1 पैसे का इसने बताया है। इससे अच्छे तो नून लीग वाले थे जिन्होंने $1 मिलियन दिया था, और वो जो आसिफ जरदारी का सारा कट्टा चट्ठा जो है सारा लेके बशमूल नेकलेस, बशमूल वो जो $60 मिलियन गया था, वो कागजात जो फिर हमारे हाई कमीशन वाजिल शमसुल हसन को
ट्रालियों में वहां से हटाने पड़े थे। कोई बात सुने, अकाउंटेबिलिटी से कोई सीखनी हो तो नून लीग से आप सीखो, कुछ और करना हो वो नून लीग से सीखो। ये आप क्या किसी नून लीग के भी काम ऐसे ही लोग आते थे जो अब इसमें इस सूरत हाल में भी आ रहे हैं। ओहो, नून लीग पे इल्जाम लगाए ना, सिर्फ ये काम तो सारा नून लीग का हो गया क्योंकि सारा एहतसाब के अमल को मशकूक बना दिया गया है। राइट, शहजाद अकबर मशकूक है, ये मशकूक है, विच हंट हो रही है, मासूम जो है नून लीग के मारे गए हैं। और पर कोई पाकिस्तानी पूछें तो सही, ये मूसवी है कौन यार? है कौन है? और उनके बयानात को बहुत सीरियसली लिया जा रहा है। सबसे पहले सीरियस तब लिया गया जब उन्होंने अंजुम डार का नाम लिया कि वो नवाज शरीफ साहब के रिश्तेदार हैं, और असल में उन्होंने कहा कि केस दबा दे और इनका नाम ना लिया जाए। लेकिन जब तफसीलात सामने आना शुरू हुई तो हुकूमत ने पसपाई इख्तियार की। सलमान साहब, कायल तो वो इमरान खान साहब के एहतसाब के इस फलसफे के हैं, शहजाद अकबर साहब और नैब को क्यों टारगेट कर रहे हैं आपके ख्याल में? देखिए आयशा, पाकिस्तान बनने के बाद से करप्शन और लूट मार एक इशू रहा है, और हमारी कौमी सियासी बदकिस्मती ये है जी कि जितने हम अदारे बनाते गए, जितने हम इकदामात करते गए, उतनी ही करप्शन और लूटमार बढ़ती गई। और जो वावेला अभी अयाज साहब कर रहे हैं ये 100% दुरुस्त है। भाई वो कौन आदमी है जो पाकिस्तान के रियासती इदारों को भी टारगेट करता नजर आ रहा है, हुकूमत को भी, सियासतदानों को भी। बात ये कि बुनियादी तौर पर जो इसको हायर किया गया था, बाकी बात तो इस कंपनी के बारे में अयाज साहब ने कह दिया। अयाज साहब ये बैंकक्रप्ट कंपनी है वहाँ पर लंदन में, ये इसकी रिप्यूट है, और वो साहब पाकिस्तान के अंदर दंदनाते फिर रहे हैं। वो जो आप अंजुम भट्ट की बात कर रहे हैं, आप देखिए पहले वो अंजुम भट्ट का नाम ले रहा है, मैं तो उनके खानदान में जा रहा हूँ, इस नाम का तो कोई बंदा नहीं है, और उसके बाद वो फिर मुकर जाते हैं, फिर वो किसी जनरल मलिक का नाम ले रहे हैं, फिर उस पर यू टर्न ले रहे हैं। तो बाजे ये पाकिस्तान के अंदर इस तरह का तमाशा क्यों कर लगता है? क्या हमारे पास ऐसे अदारे मौजूद नहीं है, क्रेडिबल अदारे, कि हमें बाहर की कंपनी से जाके? और मेरा तो क्वेश्चन ये है कि ये 7-8 अरब रुपया इस कौम का पैसा है, ये खून पसीने की कमाई है, और बात ये कि उनको दे दी गई है, और पाकिस्तानी कौम को पता चलना चाहिए कि वो 200 अफराद कौन है। देखें, शरीफ खानदान करप्ट है, जरदारी के खानदान करप्ट है, ये उसी तरह का मामला है कि जब हम ऑफशोर कंपनीज की बात कर रहे थे तो उसमें मकसूद एक आदमी को टारगेट करना था। 450 का वादा कौम से किया गया था, लेकिन वो 450 हवा में तहलील हो गई। मैं समझता हूँ कि अगर वाकईतन आपने करप्शन का सद्देबाब करना है तो ये जो 200 लोग हैं, इसमें वो शरीफ खानदान या फलाना खानदान, अब ये सारा कुछ अब ये कह दिया गया जी कि उनके और इनके दरमियान मुआहदा था कि ये स्टेट सीक्रेट होगा। भाई क्यों स्टेट सीक्रेट होगा? ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान के अवाम के 7-8 अरब रुपए वहाँ पर। देखें, ये मामला अब खुलना चाहिए। और वो जो आगे एक जफर क्यूसी साहब हैं, तो यहाँ पर तो फेडरल मिनिस्टर्स कहते हैं कि हमें प्राइम मिनिस्टर से बात करने के लिए बाकायदा टाइम लेना पड़ता है। चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान का इतना फारग तो नहीं बैठा। वो जनाब असद उमर साहब से भी मुलाकातें हो रही हैं, शहजाद अकबर साहब से भी मुलाकातें हो रही हैं, वो प्राइम मिनिस्टर साहब भी। भाई ये कौन करैक्टर हैं? ये कौन करैक्टर हैं जो पाकिस्तान की हुकूमतों को, पाकिस्तान की सियासतदानों को, पाकिस्तान के रियासती इदारों को टारगेट करते नजर आ रहे हैं? ये मामला जब तक कि खुलेगा नहीं, और ये मामला अब खुलना चाहिए, और इसे स्टेट सीक्रेट ना रहने दें। पेमेंट तो आपने कर दी है, लेकिन पेमेंट इसलिए होती है कि जी जब तक पेमेंट नहीं होगी तो कोर्ट का एक फैसला है, और ये मामला इसलिए नहीं, ये खुलना जरूर है कि आप अगर इसे यहाँ छुपाए रखेंगे। हमने तो महमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट भी छुपाई थी, वो कहाँ से निकली? किसी बाजार के वहां पर किसी ने रद्दी में पड़ी हुई थी। तो ये मामला फिर लंदन की अदालत का जो फैसला है, वो फैसला आएगा तो ये रिपोर्ट उसमें मौजूद होगी। मैं समझता हूँ कि एक शख्स पाकिस्तान आया है, वो पाकिस्तान के अदारों को भी बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा है, वो पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव को और हुकूमती ज़िम्मेदारान की क्रेडिबिलिटी पे भी असरअंदाज हो रहा है। लिहाजा ये रिपोर्ट खुलनी चाहिए, नहीं तो 7-8 अरब रुपया उनको क्यों कर पे हुआ है, इस पे जवाबदेह कौन होगा? ब्रॉडशीट के खिलाफ कोर्ट जाया जा सकता है अगर ऐसे एलिगेशन सामने आ रहे हैं? शहजाद अकबर साहब या नैब जाएंगे? देखिए, ये जो ब्रॉडशीट ने जो तमाशा लगाया हुआ है, ये जहन में रखें कि लिक्विडेशन में है कंपनी। जी उन्होंने खुद बताया। और वो ये तमाशा इसलिए लगा है कि हमारे यहाँ सियासत में एक दूसरे की मुखालफत, एक दूसरे को नीचा दिखाने का शौक इतना ज़्यादा है कि हमें कोई भी शख्स नचा सकता है। यानी ये जो है ना, ये साहब जो हैं, इनको पता है कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की हालत क्या है, क्योंकि उन्होंने कुछ अरसा इन्वेस्टिगेशन की है। वो जो 200 बंदों की लिस्ट थी वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इनको दी थी, वो जो छप चुकी है एक अंग्रेजी के अखबार में यहाँ पाकिस्तान, ब्यूरोक्रेट्स भी हैं उसमें। अच्छा,
تو یہ اس لیے ہوا ہے کہ اس کو پتا ہے کہ یہ آپس میں دست و گریباں ہیں، خار ہے. اچھا اس کی وجہ سے اس نے ہر کے بارے میں کچھ نہ کچھ کہہ دیا، کیونکہ ایک دوسرے کی مخالفت، تاکہ ایک دوسرے کی مخالفت میں لوگ اس کے پاس جائیں اور اس سے کہیں وہ انفارمیشن دو ہمیں. اچھا وہ انفارمیشن کے لیے پیسے مانگے گا، لہٰذا یہ جو اتنا پیسہ حاصل کر لیا ہے، یہ جو باتیں کر رہا ہے یہ مزید پیسہ لینے کا ایک ٹیکٹس ہے. ان کا خیال ہے کہ وہ پی ٹی آئی والوں کے خلاف بات کر لی، پی ایم ایل این کے بارے میں بات کر دی، زرداری کے بارے میں بھی، اس کے بارے میں بھی، اس کے بارے میں بھی. تو جس سے لگتی ہے وہ انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے پیسہ وہ مانگے گا آپ سے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر سیاستدان تھوڑی سی ہوش مندی سے کام لیں، تھوڑی سی ریسٹرینٹ سے کام لیں، تو اس طرح پاکستان ایکسپلائٹ نہیں ہوگا. اچھا اس سے دو اور ایشو کھڑے ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہ کمزوری ہے ہماری سیاست کی کہ ایک بندہ لندن میں بیٹھا پورے ملک کو نچا رہا ہے. اچھا اس کے دو اور پہلو ہیں. پہلا پہلو تو یہی ہے جس کا ابھی تذکرہ ہو چکا ہے کہ آخر یہ کس میرٹ پہ 2000 کی حکومت نے رکھا، اور کیا وجہ ہے کہ جو انٹرنیشنل کانٹریکٹ ہیں ہم ان میں مار کھاتے ہیں. تو ہمارے ہاں کے لیگل ایکسپرٹس نہیں ہیں، انٹرنیشنل لاء کے بڑے بڑے ایکسپرٹس ہیں. اچھا ایک ایسپیکٹ یہ ہے. تیسرا اس کا ایشو یہ ہے کہ ہمیں یہ بتایا جائے کہ جب سے 99 سے یہ اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس شروع ہوا ہے، حکومت نے یا نیب نے انویسٹیگیشن میں کتنا پیسہ خرچ کیا. دیکھیں نا، باہر کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اندر کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. بے نظیر کے خلاف یہاں ایک ٹیم ہوتی تھی، ایک بیوروکریٹ جس کو ہیڈ کرتا تھا، وہ سوئٹزرلینڈ جاتا تھا، وہاں ٹھہرتا تھا، رہتا تھا. تو یہ ہمیں ساری یہ کاسٹ بتائی جائے کہ 99 سے لے کر آج تک حکومت نے یا نیب نے انویسٹیگیشن کے لیے لائرز کو کتنا پیسہ پے کیا ہے، تاکہ ہمیں اندازہ ہو. اور پھر اس کے بعد نیب ہمیں یہ بتائے کہ جو پولیٹیشین کے بارے میں یہاں سے 1 بلین چلا گیا، یہاں سے 2 بلین چلا گیا، ان میں سے کتنے بلین کورٹ کنوکشن سے نیب واپس پاکستان لائی ہے، یہ ہمیں بھی بتا دیں. اور جو یہ بڑے بڑے فگر دیتے ہیں 3 سال میں اتنے بلین لے لیا، اتنے بلین لے لیا، یہ سارا جو ہے وہ جو ہے نا 90 دن کی گرفتاری کا ان کے پاس پاور اختیار، اس کے ذریعے وہ پلی بارگین کے ذریعے اگلواتے ہیں. ان کے کیسز چونکہ کمزور ہوتے ہیں، لہٰذا کورٹ میں آج تک ہمیں کوئی پیسہ نہیں ملا. یہ بتائیں نا ہمیں، یہ فیکٹ اگر ہمیں نیب دے دے 99 سے آج تک کتنا خرچ کیا، کورٹ کنوکشن سے کتنا پیسہ واپس لیا، کس بڑے پولیٹیشین سے پیسہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو واپس آیا ہے، پھر ہم کہیں گے کہ یہ ہے. ادروائز اس وقت پاکستان کی پولیٹکس کو تباہ کرنے میں جو بہت سے فیکٹرز ہیں، ان میں سے ایک فیکٹر نیب ہے. ہم اکاؤنٹیبلٹی کی مخالفت نہیں کر رہے، اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، لیکن نیب پروسیس میں اصلاح کی ضرورت ہے. یہ جو بات پروفیسر صاحب کر رہے ہیں نا، کعبے موسوی کے الفاظ تھوڑے مختلف ہیں، لیکن وہ بھی اصل میں نیب کو چارج شیٹ کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر نیب نے اپنا کام کیا ہوتا تو لوٹے ہوئے پیسے پاکستان کو واپس ہو جاتے. خاور اس سلسلے میں نیب کا موقف رد عمل سامنے آنا بہت ضروری ہے. کوئی موقف آیا؟ دیکھیں پہلے تھوڑی ادر سائیڈ آف دا سٹوری ڈسکس کر لیں. مطلب آپ نے تو وہ یہ کعبی مساوی جو ہے اس کو بالکل آپ نے ایک ایول سمبل کے طور پر پیش کر دیا. اوریجنلی جب یہ سن 2000 کے اندر یہ معاہدہ ہوتا ہے، اس میں کیا ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ جی یہ کمپنی ہے، بھلے 6 مہینے پہلے بنی، سال پہلے بنی، کمپنی کے ساتھ آپ کا معاہدہ یہ ہے کہ جو بھی بیرون ملک پیسے چوری ہو کے پاکستان سے گئے ہوئے ہیں، جو پیسہ یہ وہاں پہ اس کو ایکسپلور کریں گے اور اس پیسے کی ریٹرن پاکستان کے اندر یہ وجہ بنیں گے، اس کا 20% اس کمپنی کو ملے گا. اور اس معاہدے میں لکھ دیا جاتا ہے کہ اگر اس دوران حکومت پاکستان یا ہمارے ساتھ یہ کانٹریکٹ کینسل کرتی ہے تو وہ جو ہم نے کیسز جس کے پیچھے ہم جا رہے ہیں یا جو تھوڑی بہت ہمارے پاس انفارمیشن ہے اس کا آپ کو ہمیں دینا پڑے گا. پرائمرلی اگر دیکھیں تو بڑا صاف تھا، ایک سمپل سا ایگریمنٹ ہے، اس میں کیا بڑی برائی ہے. اچھا اس کے بعد 2000 سے آنورڈ 2003 آ جاتا ہے. اس دوران جو ہے کچھ کیسز سامنے آتے ہیں. منصور الحق ڈاکٹر صاحب جس نے کافی پیسے واپس کیے تھے، فارمر ایڈمرل، اس کا پتہ چلتا ہے. ایک آدھ اور بھی چھوٹے موٹے کیسز ہیں جس کی نشاندہی انہوں نے کی. سر کنوکشن مطلب یہ ہے نا کہ آپ قانون کے میں ہے نا کہ خاور گمن نے چوری کیا ہے، تو اگر خاور گمن پیسہ واپس کر دے تو ہم اس کو چھوڑ دیں گے. اینی ویز اچھا 2003 کے اندر نیب والوں کا خیال تھا کہ یار ہم خود ہی پیسے نکال لیں گے، خواہ میں 20% دینا پڑے گا، تو ان کا کانٹریکٹ کینسل کر دیتے ہیں. اب وہ ایک کمپنی ہے باہر، اس نے اپنے دھیان سے کانٹریکٹ بنایا ہوا تھا، اگر یہ کینسل کریں گے تو یہ معاملہ خراب ہو جائے گا. 2003 کے بعد آ جاتا ہے 2007.
جو اصل پرابلم شروع ہو جاتی ہے وہ ہے این آر او کا موقع. آپ اس چیز کو تو بالکل نظر سے اوجھل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سلمان غنی صاحب. جب این آر او آپ کر لیتے ہیں تو تمام تر کیسز آگے پیچھے 60 ملین ہار, اس کے بعد جو بھی جس کا جہاں کہیں مال منتر ہے سیف اینڈ ساؤنڈ ہے, اور تمام فرشتہ سے انسان جو ہے وہ واپس پاکستان میں, جس نے جو کچھ جو مرضی کرنا ہے تو وہ فارغ آرام سے واپس پاکستان آئے, الیکشن لڑے, حکومتیں بنائیں. اب وہ کمپنی ہے, کمپنی نے ایگریمنٹ کیا ہوا ہے. 2008 میں عائشہ وہ کمپنی چلی جاتی ہے وہاں پہ لندن کے اندر آربیٹریشن کے اندر کہ یہ ایک ریاست پاکستان ہے, اس کے ساتھ ہم نے معاہدہ کیا تھا. معاہدہ کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ ہم چوری کے پیسے ان کے جو باہر پڑے ہوئے ہیں وہ ڈھونڈ کے دیں گے, تو اب انہوں نے کینسل کر دیا ہے اور اس معاہدے کے مطابق یہ چیزیں ہیں اور ہمارا اتنا پیسہ بنتا ہے. اب وہ کیس چلنا شروع کر ہوتا ہے, کیس وہ جیت جاتے ہیں, کمپنی جیت جاتی ہے. 2016 کے اندر کیس جیت جاتے ہیں. نون لیگ کا زمانہ سلمان غنی صاحب. اب نون لیگ کے بعد وہ اپیل میں چلے جاتے ہیں, یہاں سے کچھ وکیل جاتے ہیں, وہ اپیلیں بھی ہار جاتے ہیں. اپیلیں جب ہار جاتے ہیں فائنل اپیل کے بعد, اس کے بعد پھر آپ وکیل کون ہے یہ بھی بتا دیں ذرا. اب جو دو تین سوالات ہیں وہ کھوسا صاحب بھی میرے خیال میں رہے ہیں. اچھا, 2-3 جو سوالات ہیں جس پہ اٹھانے والے, جو عائشہ آپ نے سوال کیا ہے کہ نیب کا کردار کیا ہے اس سارے کے سارے معاملے, اس سارے کے قضیے کے اندر. جو اکاؤنٹ ہے یار صاحب لندن کے اندر وہ ہائی کمیشن کا نہیں ہے, وہ نیب وہاں پہ مینٹین کر رہا ہے. اس اکاؤنٹ کے اندر پیسے کیوں کر پڑے ہوئے تھے؟ یہ $25 ملین ریسنٹلی, اور اس کے بعد 2.5 ملین اور آپ نے بھجوایا, جو 28 ملین دیا, ٹوٹل کو $32 ملین آپ نے ان کو پیسے دے دیے ہیں. وہ پیسے کیوں کر پڑے ہوئے تھے, کیسے گئے, اور کون کون وکلاء تھے؟ بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب نے سوال اٹھایا ہے, کس کس نے کیس لڑا, اور وہ پاکستان کے اندر سے کون کون لوگ تھے جو اس جو انٹرنیشنل کمپنی ہے اس کے ساتھ ان کا رابطہ تھا. عائشہ, پاکستان کے اندر جو ایک بڑی تواتر کے ساتھ یہ جو کاروائی ڈالی جاتی ہے نا, وکیل مل جاتے ہیں, آپ نے مجھے کیس دیا ہے, یہ میرا کیس ہے, کیس کریں, میں جا کے جس کے خلاف کیس ہوا اس سے ملوں گا, لندن میں مساوی صاحب سے ملوں گا, بھیا ریاست پاکستان نے مجھے بھجوایا ہے, اب مجھے بتاؤ یہ اگر تم یہ کیس جیت جاؤ گے, وہاں سے مجھے ملے گا $2 لاکھ, تو اگر 25 ملین تم لے لو گے تو پھر مجھے کتنا ملے گا؟ تو وہ کہے گا ٹھیک ہے یار تم کیس ہارو, میں تمہیں $4 ملین $5 ملین اس میں سے دے دوں گا. تو یہ بہت زیادہ اس کے اندر خرابیاں ہیں. اور سلمان غنی صاحب, ایک اور کلیریفیکیشن, جب یہ فائنل آربیٹریشن ہوئی تھی نون لیگ کی حکومت اس زمانے میں, یہ طے ہوا تھا کہ یہ جو کیس ہے اس کیس کا فیصلہ دونوں پارٹیز نے ایگری کیا تھا, ریاست پاکستان نے, اور یہ کس کے درمیان ہوا تھا وہ بھی ذرا بتا دیں. سر سن تو لینا, وہ جو ڈیل جو کیس کے اندر یہ فیصلہ ہوا تھا کہ وہ جو فیصلے کی کاپی ہے اس کو بند کر دیا جائے گا, اس کو کھولا نہیں جا سکے گا. یہ سارے کا سارا معاملہ ہے. اب بنیادی طور کے اوپر اس پہ بڑے لیول کی انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے. پرائم منسٹر عمران خان کیا ہمت کریں گے کہ اس کیس کو کھولنے کی, یا وہ کمپنی کے اگینسٹ جائیں گے؟ میرے خیال میں بہت زیادہ جو ہے حقائق سامنے آ جائیں گے کہ کس کس کا کیا کیا کردار تھا. اگر وہ جو ججمنٹ ہے جو کہ لندن کے اندر جس کو سیل کیا گیا ہے وہ پبلک ہو جائے میرے خیال میں, کیونکہ اب مسئلہ وہی ہوتا ہے نا, پاکستان کے اندر سسٹم میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کے اوپر, سسٹم میں کس نے سسٹم میں کہاں پہ کتنا پیسہ کمایا ہے, اور وہ کون ہے جو یہ سارے کی ساری ڈیل کو اب کھلنے نہیں دے گا. اب دیکھتے ہیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کیا وہ پاناما کی طرح اس کے کیس کے بھی پیچھے جائیں گے, یا پھر کوئی خان صاحب کے کان میں کوئی آواز ہلکی سی دے دے گا, خان صاحب جان دیو بس کرو, کو فلانا بندہ بھی ہے وہ اپنا جانوں واقف بھی ہے, ہمیں خام خواہ پھنس جائے گا. تو میرے خیال میں یعنی ساری ذمہ داری آپ وزیر اعظم عمران خان صاحب پر عائد کر رہے ہیں, اور وہ یہ امید کر رہے ہیں کہ وہ براڈ شیٹ سے اس حوالے سے مکمل شفافیت اور مزید تفصیلات چاہتے ہیں. کیا مزید ان کے ساتھ کنٹینیو رکھا جائے گا یہ معاملہ؟ اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی سفارت خانے کے اکاؤنٹ سے نہیں بلکہ نیب کے اکاؤنٹ سے جرمانے کی ادائیگی کی گئی ہے. دیٹس انٹرسٹنگ. اور ایک ججمنٹ جو سیل کی گئی ہے اس کا تذکرہ بھی خاور نے چھیڑ دیا. بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس پر مزید بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دی شو. خاور سے بات کرنے کے بعد لگا کہ معاملات مزید الجھیں گے, پتہ نہیں اس سے نکلنے کا رستہ کیا ہوگا. یا صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اس کو ڈیل کرنے کے لیے اب حکومت پاکستان آگے آئے گی, نیب آگے آئے گا, کیا ہوگا؟ اس میں کیا ڈیل کرنے کی کیا ہے؟ جرمہ وہ پیسے ہمارے لے لیے گئے ہیں, ابھی مزید انہوں نے چارج کرنے ہیں تو وہ کر رہے ہیں, ہم وہ دے دیں گے, اس میں کون سا کوئی ہم دفاع کر رہے ہیں. پر دیکھیں نا ستم, یہ دیکھیں خاور گھون صاحب نے اتنا دفاع
शदो मद से वो मूसवी साहब का, मूसावी या जो भी उनका नाम है, हाँ जी, ईरान से ताल्लुक है, मूसवी, हाँ जी, उनका किया है कि वो खुद भी अगर सुने तो हैरान हो जाए कि मैं तो अगर वकील भी करता तो ऐसे ना होता। भाई उनसे, उस फर्म से मामलात ख़त्म हो रहे हैं 2003 में, एनआरओ आ रहा है 2007 में। तो आप कह रहे हैं कि एनआरओ के मामलात ने ख़राब कर दिया, तो हमने तो 2003 में ख़त्म कर दिया था उससे। एडमिरल मंसूरुल हक का नाम लिया गया है, वो भी माजरत के साथ गलत कॉन्टेक्स्ट में लिया गया है। एडमिरल मंसूरुल हक की डिसमिसल नवाज शरीफ के दूसरे दौरे वजारत उज़्मा में हो चुकी थी 99 से पहले। अच्छा, सही है। और उनका मसला वो 3 सबमरीन्स की खरीदारी थी फ्रांस से, ठीक है, और वो हुई थी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के दूसरे टेन्योर में उसमें, और उसमें कई, एक लोधी साहब का भी नाम था बीच में, वो कौन है वो आप रहने दें। तो एडमिरल मंसूरुल हक का मामला जो है 99 से पहले हो गया था, वो अमेरिका जा चुके थे, उन्होंने वो पैसे शैसे भी कोई दिए थे, और आज बड़ी वो ग्लोरी में वहाँ रह रहे होंगे, उनका मसला है, उसका मसला इस मूसवी साहब के साथ नहीं। बात ये है कि कोई बताए तो सही कि इन्होंने ये डॉसिए तैयार किया जिसमें इतनी तफ्तीशें थी, इतने खोज थे कि आयशा नाज के $500 मिलियन है वहाँ पे, इस्लामी जमीयत तुलबा का पता नहीं इतने पैसे हैं, ये मैंने दिए, हुकूमत पाकिस्तान ने कुछ बात तो हुई बनती, हाँ, एक पैसे का नहीं है कि उसने खोज लगाया है, वो तो तंग आके उन्होंने कर दिया। हमारी पर आप लियाकत देखें, मतलब हमारी वो लायकी आप देखें, भाई आप ठीक मामला नहीं कर सकते। मतलब एक 2 नंबर की फर्म वो भी पाकिस्तान को टीका लगा सकती है। एक कोई जिसको लंदन में कोई पूछे ना, जो कंपनी लंदन में खत्म हो रही है, लिक्विडेट का मतलब है कि वो अब दिवालियापन का प्रोसेस उसका हो रहा है। ईरानी हुकूमत इसको चुने किसी तफ्तीश के लिए, नहीं किया ये जो है खमेनाई साहब इसको चुने यहाँ पे, वो तो ईरान वालों से पूछे ये कौन है, इसका बैकग्राउंड क्या है, वो कहाँ से आ गया है। हुकूमत पाकिस्तान और हमारे क्या वो क्या नाम लेंगे, कौन कौन वो थे, जनरल फलाना और जनरल फलाना, वो आप उसको हायर करते हैं, और जब मामलात ख़त्म करते हैं वो भी आपसे नहीं होते। अब उन्होंने कहा कि जी नवाज शरीफ के दौर में, भाई नवाज शरीफ ने, और उनके गुनाह और कसूर होंगे, उन्होंने ना तो इसको हायर किया था, ना इसे मुआहदा ख़त्म किया था, ना इसके नवाज शरीफ के दौर में हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ केस चला था, चला वहाँ पे जो कानून ऐसा है, वहाँ के जो हाई कोर्ट का फैसला जो होता है, नवाज शरीफ वगैरह ने भी एक 8 मिलियन का वो लोन लिया था, वो भी रिटर्न लंदन हाई कोर्ट के फैसले से हुआ था। तो वहाँ का कानून और है, हमारे यहाँ और है। हमारे यहाँ क्या है, मज़हब है, दीन है, नजरिया है, फलाना है, लेकिन अमल दरामद वहाँ होता है, यहाँ नहीं होता। तो ये इसको आप ये कह रही हैं कि वो इसको तो वो मूसवी साहब को उन्होंने तकरीबन हीरो बना के पेश कर दिया है। मान लेते हैं वो हीरो, को बताएं तो सही ना उनके जौहर कारनामे क्या हैं, जौहर कौन से हैं। उन्होंने ये ढूंढा, ये ढूंढा, ये ढूंढा, हुकूमत पाकिस्तान इतनी नालायक थी कि कुछ नहीं कर सकी, तो फिर वो लंदन हाई कोर्ट में फैसला ये नहीं हुआ कि कारनामे ये थे और कुछ नहीं हुआ, वो तो ये था जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा, फलाना तोड़ा। मतलब हमसे कॉन्ट्रैक्ट भी ठीक तरह नहीं, और हमारे जो बुखला जाते हैं वहाँ इंटरनेशनल कोर्ट्स में, खुदा की पनाह, वो पता नहीं किस किस्म के हीरोज बने हुए हैं। अब नाम उनका क्या आदमी ले, यहाँ पे हमारे जैसे आदमियों का ट्रैफिक चलान हो तो उन जो हमारे वकील वहाँ जाते हैं उनको मैं वकील ना करूँ, ट्रैफिक चलान में ना करूँ, वो वहाँ पे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, और हर दफा टीका पाकिस्तान को लग जाता है। रेकोडेक्स से लेके ये 2 नंबर के आदमी जो है, इसके तहत भी हम मार खा जाते हैं, और हंसी मजाक, लाफिंग स्टॉक पाकिस्तान बन जाता है, जग हंसाई का सबब बन जाते हैं। अच्छा, वो मिसाल भी देते हैं, वो कहते हैं कि हम वाज़े तौर पर कुछ अकाउंट्स देख सकते थे कि या तो वो खुद नवाज शरीफ साहब के थे या उनके मोतबर दोस्तों के थे। फिर वो साबिक वज़ीर दाखिला आफ्ताब शेरपाओ का नाम भी लेते हैं कि उनके भी हमने एक अकाउंट का सुराग लगाया था, सबूत हुकूमत पाकिस्तान को दे दिए थे। सलमान साहब, ये क्या है? देखिए आयशा, इसमें पहले तो मैं एक बात जो खावर साहब ने कही ना कि जी वो जो जिस अकाउंट से पैसे लिए वो नैब का अकाउंट है, कि वो चेक कर ले, मेरी इत्तला के मुताबिक वो नैब का नहीं, वो एम्बेसी का अकाउंट है। और दूसरी बात देखिए, ये रिपोर्ट तो पड़ी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास, और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने परसों तकरीर करते हुए कहा
नाम नहीं उन्होंने लिया है। मैं कहता हूँ कि अगर नवाज शरीफ साहब का होता तो वो नवाज शरीफ साहब का जरूर नाम लेते। उन्होंने कहा एक शख्स, उसने सऊदी अरब से उनका लंदन में $1 अरब, मेरी इत्तला के मुताबिक वो आफ्ताब शेरपाव साहब है। अब बात ये कि ये सब कुछ जैसे प्रोफेसर बात कर रहे थे, ये एक पोलराइजेशन है मुल्क के अंदर। और टारगेट कौन है इसमें? टारगेट सियासतदान है। देखिए उस वक्त क्यों जनरल मुशर्रफ साहब को जरूरत पड़ी कि जी नवाज शरीफ साहब का और इनका निकाल के लाए, और फिर जब आना शुरू हुआ तो पता लगा कि वो कौन थे। वो आधे कैबिनेट में मौजूद थे, उस वक्त की कैबिनेट में भी और आज की कैबिनेट में भी वही बंदे हैं। बात है कि इसलिए सियासतदानों पे इल्जाम तराशी, करप्शन, लूट मार, उससे बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट हैं और बहुत सारे तबकात के बड़े इंपॉर्टेंट लोग हैं, हमारे भी बहुत सारे लोग हैं। मैं इसलिए कहता हूं कि ये मामला, क्या पाकिस्तान इस सूरत-ए-हाल का मुकम्मल हो सकता है कि चोरी का पैसा तो बाहर नहीं आया और पाकिस्तान के अवाम के खून पसीने का कमाया पैसा आप उनको दिए जा रहे हैं। और वो जो मूसवी साहब वो ठीक कहा है कि जी आप लाइन के इस साइड पे खड़े हैं, उस साइड पे खड़े हैं। देखिए बात ये कि अगर आपके पास वाकई, तो पहले तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि वो वकील कौन था जिसने जाके वो केस लड़ा और कैसे लड़ा, किस बुनियाद पे लड़ा। और बात ये कि जनरल मुशर्रफ साहब ने भी एहतसाब जब किया था ना, अभी वो जनरल अमजद साहब, मैं आज तक जिंदगी में कभी जनरल अमजद साहब को नहीं मिला, जनरल शाहिद अजीज को नहीं मिला। ये 2 नैब के चेयरमैन थे और दोनों के बारे में आप रिपोर्ट्स उठा के देख लें या उनकी शोहरत उठा के देख लें, दोनों इंटेग्रिटी वाले आदमी थे और दोनों रिकॉर्ड पे मौजूद है कि जब हमने बड़े बड़े मगरमच्छों पे हाथ डालना शुरू किया तो हमें प्रेसिडेंट हाउस से कहा गया इसको भी छोड़ दें। मतलब ये अपने करप्ट हैं, अपने करप्ट छोड़ दें, दूसरों के करप्ट को टारगेट करें। तो बात ये कि जब तक पाकिस्तान अपने करप्ट छोड़े जाते रहे और दूसरों के करप्टों पे होगा तो पाकिस्तान का नुकसान होगा, पाकिस्तान के कौमी खजाने का नुकसान होगा। मैं समझता हूँ कि ये शिकस्त तो एक्चुअल नैब की शिकस्त है और आज भी पाकिस्तान की ज़रूरत इस बात ये है कि जिस शख्स ने कौमी खजाने को चूना लगाया है, वो खा नून लीग में है, खा तहरीक इंसाफ में है, पीपल्स पार्टी में या किसी और में, आजकल आप देख नहीं रहे कि फजलुर रहमान के असर निकल रहे हैं कि जो इनका मुखालिफ है उनके बारे में जो मर्जी वो चलाते रहे, और जो जिनके बारे में जनाबे प्राइम मिनिस्टर ने और इनके वो शुगर कमीशन ने बताया था कि किस तरह लूटा है, वो आजकल मुतबर है, फिर मुलाकातों में वो शरीक है। तो बात यह कि इंसाफ का अमल जब तक आज़ादाना, गैर जानिबदाराना और शफाफ नहीं होगा, पाकिस्तान की रकूम लूटी जाती रहेंगी और चोरों के उस पर हाथ नहीं पड़ेगा। और इल्ज़ामात के हवाले से तो कज़फ का उसूल भी लागू होना चाहिए, लेकिन प्रोफेसर साहब रिपोर्ट अभी मुकम्मल तौर पर पब्लिक नहीं हुई। जो मामला अदालत में है उसकी मुकम्मल तफसीलात अभी सामने आना बाकी है। आपको लगता है कि उसके बाद और खुलेगा ये मामला और पता चलेगा कौन कौन है इसमें? आप निकाल दीजिएगा आज ना सही, 5-10 साल के बाद कहीं ना कहीं से वो रिपोर्ट निकल आएगी। अच्छा, लेकिन सवाल आज मेरे लिए ये है कि भाई आप मुझे कहानियाँ सुनाए जाते हैं कि जी वो उसने उतना निकाल लिया, उसका इतना था, इसका उतना था, लेकिन कितना आपने हासिल किया बताइए। देखिए ना, मेरा तो ये फिक्र है कि जो स्टेट ऑफ पाकिस्तान एक गरीब है, ह्यूमन डेवलपमेंट पे पैसा नहीं खर्च कर सकते, हस्पताल हमारे पास नहीं है, एजुकेशन के कमी है हमारे यहाँ इंस्टीट्यूशंस की, स्टेट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की, तो आप इसमें इतना पैसा ज़ाया कर रहे हैं। हासिल क्या हुआ है आपको? क्या पाकिस्तान में करप्शन कम हुई है? नंबर 1, क्या आपने कुछ पैसा रिकवर किया है? लिविंग ए साइड जो प्ली बार्गेन का पैसा होता है वो ठीक है, वो भी पैसा मिल रहा है, लेकिन उसमें कमाल क्या है, किसी बंदे को पकड़ के आप हरास करें, वो कहता है ठीक है मैंने 25 करोड़ कमाया तो 12 करोड़ में प्ली बार्गेन कर लेता हूँ, 12 करोड़ मेरी जेब में रह जाता है। तो इसलिए मेरे नज़दीक जो है अब सवाल, बेसिक सवाल ये होना चाहिए कि पाकिस्तान में अकाउंटेबिलिटी मुख्तलिफ औकात में होती रही है, तो क्या उसमें पॉलिटिकल एलिमेंट कितने थे, पॉलिटिकल कंसिडरेशन कितनी थी? 99 से पहले भी अकाउंटेबिलिटीज हुई हैं। अच्छा, दूसरा ये है कि अकाउंटेबिलिटी के प्रोसेस से स्टेट को क्या फ़ायदा हुआ है, स्टेट को कितना पैसा रिटर्न हुआ है और कितना पैसा स्टेट ने लूज़ किया है। तीसरा ये है कि क्या इससे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स इंप्रूव हुई है? राइट, मुझे इन सवालों के जवाब चाहिए, क्योंकि मेरा जो सोच है वो इस बात पे है कि पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम चले, पाकिस्तान में इंसाफ का माहौल पैदा हो, पाकिस्तान में अवाम की वेलफेयर हो। अगर तो कुछ पॉलिसीज़ इन मकासद को हासिल करने में मदद करती हैं तो मैं उसको सपोर्ट करूँगा, लेकिन अगर मुझे ये अंदाज़ा हो कि ये जो है कहानियाँ हम जो डेली सुनते हैं वो कहानियों से मैं कब तक
خوش ہوتا رہوں گا. ٹھیک ہے, خوشی کا ایک سٹیج تھی, نکل گئی لیکن ہے. اس سے نا شریف خاندان خاصا خوش ہے خاور, اس پہ ٹویٹس بھی سامنے آ رہے ہیں. تو یہ جو معاہدے ہوئے دونوں فریقین کے درمیان, یہ سامنے آنا بہت ضروری ہے تاکہ حقیقت واضح ہو سکے. خاور, 2-3 کریکشنز انتہائی ادب کے ساتھ. ایڈمرل منصور الحق کی جو پلی بارگین نیب کے ساتھ فائنل سیل ہوئی تھی یا فائنل وہ ڈیل کی گئی تھی, وہ غالباً یا صاحب 2012-13 کے اندر کی گئی تھی. نمبر 1. نمبر 2, سلمان غنی صاحب وہ جو اکاؤنٹ ہے وہاں پہ سرٹنلی ریاست پاکستان کے نام ہی ہے, لیکن وہ جو اکاؤنٹ ہے ایکسکلوسیولی میری اطلاع کے مطابق وہ نیب کے استعمال میں ہے. اگین ہم کل اس کے اوپر فردر جو ہے کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس بھی دے دیں گے. ٹھیک ہے. اب تیسری بات یہ ہے کہ جو بات کی گئی کہ جی 2003 میں فارغ کر دیا. ایاز صاحب 2003 میں آپ نے کہا جی ہم یہ کانٹریکٹ آپ سے ختم کرتے ہیں, لیکن وہ کمپنی ہے, آپ کاوی مصوی کو جو مرضی کہیں, اس نے تو ایگریمنٹ کیا ہوا تھا, اس کے پاس تو وکیل موجود تھے, اور اس نے لندن کے وہاں پہ کورٹ کے اندر آپ سے کیس جیتا ہوا ہے. اس نے ہوا میں کوئی باتیں نہیں کی, اس نے کورٹ کے اندر یہ ثابت کیا ہے کہ جناب اعلیٰ میں نے یا میری کمپنی نے حکومت پاکستان کو یہ مدد فرمائی, اور اس مدد کے تحت پاکستان کو اتنا پیسہ ملا. یہ جو ایڈمرل منصور الحق والا ہے 425 میرے خیال میں ملین ملے تھے, وہ اس کا کلیم ہے. یہ ساری جو تفصیلات ہیں عائشہ وہ اس ججمنٹ کے اندر موجود ہیں. اس نے کورٹ کو راضی کیا کہ جناب اعلیٰ چونکہ میرا اتنا حصہ بنتا ہے, مجھے یہ حصہ ملنا چاہیے, اور وہ حصہ آپ کو بحالت مجبوری ایاز صاحب دینا پڑا اس کو. اب اس کا حل ایک ہی ہے عائشہ, وہ یہ ہے کہ وہ جو ججمنٹ ہے, میں نے 2016 کا اس لیے ذکر کیا کہ اب اس سے پہلے ہماری جمہوریت پسند پاکستان پیپلز پارٹی تھی, پھر جمہوریت پسند ہماری جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون تھی. میں بالکل نہیں یہ کہہ رہا کہ جی نواز شریف صاحب کا اس کے اندر کوئی ذاتی کوئی اس میں گناہ ہے, لیکن یہ سارے کا سارا جو کیس لڑا گیا وہ ان کے دور میں لڑا گیا. پروگرام میں آنے سے پہلے جب بات ہوئی میری محترم جو بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب سے, اس نے کہا جی میں جا کے اس سے ملا ابھی ریسنٹلی کچھ عرصہ پہلے, اسے یہی کہا کہ یار یہ پینلٹی تم جیت گئے ہو زیادہ ہے, لیکن ہماری کوئی آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کر لو, کوئی پیسے کم کر دو. ٹھیک ہے خبر, مجھے وقت کا کہا جا رہا ہے بہت مختصر ہے, یعنی ان کو جو ملتا ہے وہ حقیقت ہے, جو ہم سنتے ہیں وہ ابھی تک فسانے ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دی شو. وقت ہمارے پاس بہت مختصر. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اور خارجہ امور کمیٹی دونوں نے نوٹس لے کر سوال پوچھ لیے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہم تحقیقات کریں گے. چھوڑیں جی, یہاں پہ چودھری شجاعت حسین فارمولا اپلائی ہوگا, مٹی پاؤ اگے ٹورو. وہاں پہ میران بینک کا کچھ نہیں ہوا, جہاں ٹیٹیاں سب کچھ تھیں, فلانا فلانا تھا. انہوں نے کہا نہیں جی نہیں, وہ ٹیولپ وہ والا نہیں تھا, ٹیولپ وہ جناب شریف وہ ٹیولپ والا تھا, وہ یہ والے شریف نہیں تھے. یہاں پہ ایسے ہوتا ہے, یہاں پہ کیا ہوتا ہے اس مصوی کے سامنے تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہم 22 کروڑ عوام ہار گئے ہیں. یہ گیند ہے پرائم منسٹر ہاؤس کی کورٹ میں, رپورٹ موجود ہے, کون سے لوگ تھے وہ کھول دیں. پیمنٹ تو ہم نے کر دی ان کو, تو لہذا کھول دیں کہ کیوں نہیں کھل رہا, اس لیے کہ بڑے بڑے لوگوں کے نام آنے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ کہانی کچھ عرصہ چلے گی, اس کے بعد کوئی نئی کہانی آ جائے گی. ہم تو اسی طرح ہی گزارا کرتے آئے, کب سے سنتے آئے, وہ پکڑ لیا اس کو, یہ نکال لیں گے وہ نکال لیں گے, اور وہ پھر وہی بندے پھر آ کے اس ملک پہ حکومت کرتے ہیں. تو خاور بتائیں عائشہ, اگر قصوی اگر یہ کاوی مصوی صاحب ہے, ان کو آپ نے غلط ثابت کرنا ہے, تو ہمیں ان کو غلط ثابت کرنا ہے. اگر 22 کروڑ عوام کو ٹھیک ثابت کرنا ہے, بالکل یہ سلمان غنی صاحب نے ٹھیک فرمایا کہ حقائق سامنے لانے پڑیں گے. وہ ججمنٹ ہے وہ حکومت پاکستان کو اب ریکویسٹ کرنی پڑے گی, اس کو اوپن کریں تاکہ پتہ چلے کہ کون کون سچ اور جھوٹ کا فیصلہ یعنی برطانوی عدالت کے سامنے, اس نظام کے سامنے. پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک دیجیے گا اگلے پروگرام تک کے لیے. لانے کے بعد Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.